चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म इश्क का, न खाली हाथ तुम रहो। इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है। चलो चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, चलो चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। नीचे बेटे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। क्वार्टर फाइनल तक आपका ज़हनी आजमाइश पहुंच चुका है और आज दूसरा क्वार्टर फाइनल है रहीम यार खान और साहिवाल की टीमों के दरमियान। देखना यह है कि किस टीम ने दूसरे ऐसी कौन सी टीम होगी जो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेगी, क्योंकि कल एक ब्रेथ टेकिंग, एक ऐसा मुकाबला जो सांसों को हमारे रोक चुका था, बाबुल मदीना कराची के साथ मीरपुर खास के इस्लामी भाई, और मीरपुर खास के इस्लामी भाई सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुके। और अब आज देखना है रहीम यार खान या साहिवाल। दोनों टीमें बहुत अच्छी हैं, बहुत ज़बरदस्त तैयारी करके सिलसिलों में शामिल होती हैं और हमने देखा है कि इनके पिछले मुकाबले भी बड़े शानदार हुए हैं। मगर आज देखना है कि इन दोनों टीमों में से किस टीम ने आगे जाना है। दोनों टीमों से गुजारिश है अपनी जगह पर आइए, तशरीफ रखिए और अब इंशाअल्लाह हम सिलसिले को लेकर आगे चलते हैं। रहीम यार खान और साहिवाल के इस्लामी भाई अपनी अपनी जगहों पर तशरीफ रखेंगे। इससे पहले कि इनका तारुफ लिया जाए, आइए देखते हैं कल जो सिलसिला हुआ था बाबुल मदीना कराची और मीरपुर खास के इस्लामी भाइयों के दरमियान, नतीजा क्या रहा, सिलसिला कैसा रहा। जी चलो चलो समेट लो, सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। मीरपुर खास और बाबुल मदीना कराची के दरमियान आज मुकाबला है। इल्म नूर है। नजासत हकीका की कितनी किस्में हैं? नजासत गलीज़ा जिसका हुक्म सख्त होता है और नजासत खफीफा जिसका हुक्म हल्का होता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जालिम के शर से बचने के लिए बिस्मिल्लाह शरीफ का कौन सा वजीफा है? 50 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विर्द करेगा तो जालिम के दिन में उसकी हैबत होगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बवक्ते वफात हजरत सैयदुना आदम अला नबीना वालिस्सलाम की कितनी औलादें हो चुकी थी? 10,000। आपने 10,000 कहा है, आपसे गलती हो गई है। जवाब 1,00,000 था। हजरत लूत अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का आपस में क्या रिश्ता है? हजरत सैयदना इब्राहिम अला नबीना व अलैहि सलातु सलाम के भतीजे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। वो कौन सा गुस्ल है जिसमें एक ही फर्ज है? वो गुस्ले मय्यत है जिसमें एक ही फर्ज है, पूरे जाहिरी बदन पर पानी बहाना। जवाब दुरुस्त दे दिया है। वो कौन सा नमाजी है जिसको 5 वक्ती नमाज में अलहम शरीफ पढ़ना हराम है? मुक्तदी को इमाम के पीछे अलहम शरीफ पढ़ना हराम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कौन से बुजुर्ग हैं जिनकी वजह से ख्वाजा साहब के दिल की कैफियत यकदम बदल गई और दिल दुनिया से उचाट हो गया? मशहूर मजजूब हजरत इब्राहिम कुंदूजी अली रहमतुल्लाह। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। नंबर पसंद करेंगे? नंबर 10। नंबर 10। जिस चीज का बंदों को हुक्म है उस वक्त में बजा लाने को अदा कहते हैं। कज़ा किसे कहते हैं? जिस चीज का बंदों को हुक्म हुआ उस वक्त में अदा ना करने को कज़ा कहते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। नंबर पसंद कीजिए। 1 नंबर। 1 नंबर। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुल कितने जुमे अदा फरमाए? 500। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब जनाब शेर की बारी है। हुई मीरपुर खास वालों ने पहले बैल बजाई है। हुई मुजरिम को बाजियाबी तो खौफ इस्यां से धज ये होगी, खमीदा सर आप दीदा आंखें लरसता हिंदी गुलाम। जवाब दुरुस्त दे दिया। इट्स अनबिलीवेबल। फकत 1 नंबर से बाबुल मदीना कराची वाले पीछे रह गए। 49 नंबर बाबुल मदीना कराची मक्की और 50 नंबर मीरपुर खास। फकत 1 नंबर का फर्क रहा नाजरीन और अब ये सेमीफाइनल तक पहुंचे हैं।
मदरी चैनल के नाजरीन, ज़हनी आजमाइश के अंदर बाबुल मदीना कराची जो कि इस सिलसिले का मेज़बान है, 2 टीम्स ने शिरकत की, मक्की और मदनी दोनों टीमें हमारे इस मुकाबले से बाहर हो चुकी हैं। अब देखना यह है सीज़न 8 का फाइनल इस बार कौन सी टीम लेकर आगे जाती है, मगर फाइनल अभी दूर है। आज है क्वार्टर फाइनल रहीम यार खान और साहिवाल वालों के दरमियान। दोनों टीमों से आइए इनका तारुफ लेते हैं, बारी बारी अपना नाम और अपना शोबा बताएंगे। मोहम्मद इमरान अत्तारी अलमदनी, जामियतुल मदीना मुदर्रिस। जी माशाल्लाह। शहजाद कमर मदनी अतारी, शोबा मदनी चैनल। मोहम्मद अकरम रज़ा अत्तारी, जामिअतुल मदीना दर्जा खामसा। माशाल्लाह। जी साहिवाल वाले। मोहम्मद इरफान अत्तारी, मकतबतुल मदीना। जी अहमद रज़ा अत्तारी, जामिअतुल मदीना दर्जा साबिया। जी मोहम्मद साकिब अत्तारी, शोबा तालीम। जनाब, दोनों टीमों का तारुफ हो चुका है। अब आइए देखते हैं आज का सिलसिला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। अजीब इसकी शान है ये मंच। क्वार्टर फाइनल के आते ही सेगमेंट्स भी तब्दील हुए हैं। इल्म नूर है, नगमाते रजा, कुरानी मालूमात, फिकही पहेलियां, फैजान गरीब नवाज, सुभान अल्लाह, सफर है मगर अकेले, जोश के साथ मगर होश से। इससे पहले के सिलसिले को लेकर मजीद आगे बढ़े, तमाम मदरी चैनल के नाजरीन को, तमाम आशिकान रसूल को माह रजबुल मुरज्जब की बहुत मुबारक हो। आज बड़ा ही मुबारक महीना अल्लाह की रहमत से शुरू हो चुका है और माशाअल्लाह रिसाला भी हमारे यूसुफ भाई ने उठा लिया है। ये रिसाला तो पढ़ने वाला है, जल्दी जल्दी इसको हासिल कीजिए। मकतबतुल मदीना से डाउनलोड भी कर सकते हैं। यूसुफ भाई बताइए। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत का बहुत ही खूबसूरत रिसाला जिसे मकतबतुल मदीना ने शाया किया। सिर्फ 11 रुपए हदिये पर ये मकतबतुल मदीना से तलब किया जा सकता है। मदनी चैनल के नाजरीन, इसे आप मदनी दावत इस्लामी की वेबसाइट से डाउनलोड भी कर सकते हैं। सिलसिले को लेकर आगे चलते हैं। पहला सेगमेंट है जिसका नाम है इल्म नूर है। पहला सवाल है रहीम यार खान वालों से। हदीस पाक के मुताबिक दुआ कितनी बातों से खाली नहीं होती? दुआ मांगते वक्त सुस्ती नहीं करनी चाहिए। आज गौर से सुन लीजिए, दुआ कितनी बातों से खाली नहीं होती। दुआ जो है वो 3 बातों से खाली नहीं होती। नंबर 1, या तो उस शख्स का गुनाह बख्शा जाता है, या उस शख्स को दुनिया के अंदर ही फ़ायदा दे दिया जाता है, और तीसरी किस्म यह है कि उसकी दुआएं जो हैं वो आखिरत में उसके लिए भलाइयों की सूरत में वो जमा हो जाती हैं, और जब वो ज़ख़ीरा हो जाती हैं, और वो बरोज़े क़यामत जब कोई शख्स जो है वो अपनी दुआओं को देखेगा तो वो ये तमन्ना करेगा कि मेरी सारी दुआएं जो हैं वो मुझे आखिरत के अंदर ही उनका ज़ख़ीरा मिलता। मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, दुआ मांगते वक्त बाज लोग मायूस हो जाते हैं कि मैं जो मांगता हूं वो तो मिलता नहीं, फिर क्यों दुआ करूं। जरा गौर से सुनिए, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या खूब फरमाते हैं। दुआ बंदे की 3 बातों से खाली नहीं होती। या उसका गुनाह बख्श दिया जाता है, या दुनिया में उसे फायदा हासिल होता है, या उसके लिए आखिरत में भलाई जमा कर दी जाती है। जब बंदा अपनी उन दुआओं का सवाब देखेगा जो दुनिया में कबूल ना हुई तो तमन्ना करेगा काश मेरी कोई दुआ ही कबूल ना होती और सब यहीं के वास्ते जमा हो जाती। भाई मेरे बीच इस्लामी भाइयों, दुआ मांगा करें, दिल जमाई के साथ मांगा करें और दुआ की बरकतें लूटा करें। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सवाल है हमारे साहिवाल वालों से, जब इंसान सुबह करता है तो उसके तमाम आज़ाए बदन ज़बान की खुशामद करते हैं, क्या कहते हैं? जब इंसान सुबह करता है तो जिस्म के तमाम अज़ा ज़बान की खुशामद करते हुए कहते हैं कि हमारे बारे में अल्लाह ताला से डर, हम तुझसे वाबस्ता हैं। अगर तू सीधी रही तो हम भी सीधे रहेंगे, अगर तू टेढ़ी होगी तो हम भी टेढ़े हो जाएंगे। अगर तू सीधी रहेगी तो हम सीधे रहेंगे, अगर तू टेढ़ी होगी तो हम भी टेढ़े होंगे। जबान एहतियात से इस्तेमाल करनी चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब रहीम यार खान, जिस खाने पर बिस्मिल्लाह ना पड़ी जाए उसका क्या नुकसान होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस खाने पर बिस्मिल्लाह शरीफ ना पड़ी जाए उस खाने में शैतान शरीक हो जाता है। जी, शैतान के लिए हलाल हो जाता है, यानी बिस्मिल्लाह ना पढ़ने की सूरत में शैतान उस खाने में शरीक हो जाता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कोई शख्स अगर खाने के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल गया तो क्या करे? प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम खाना खाओ तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल का नाम लो, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमान कहीं पढ़ लिया करो। और अगर तुम अल्लाह अज़्ज़ा वजल का शुरू में नाम लेना भूल जाओ तो ये पढ़ो बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरहु। बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरहु। जी आगे भी कुछ फरमा रहे थे आप। जब याद आए उस वक्त ये पढ़ो। सुभान अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है।
جماعت نماز جنازہ میں کتنے رکن اور کتنی سنتیں ہیں؟ غذا دوا شفا ہے دل مریض لے اسے غذا دوا شفا ہے دل مریض لے. نماز جنازہ کے اندر جو ہیں 2 رکن ہیں، قیام کرنا اور 4 تکبیرات کہنا. اچھا، اور سنتیں کتنی ہیں؟ اور 2 سنتیں ہیں، درود پاک پڑھنا، دعا کرنا، اور درود پاک پڑھنا اور ثنا پڑھنا. 2 ہیں 3 ہیں؟ 3. ثنا کرنا، درود شریف پڑھنا، میت کے لیے دعا کرنا، یہ سنت مؤکدہ ہیں. 2 رکن ہیں، 4 بار اللہ اکبر کہنا، قیام کرنا. جواب درست دے دیا ہے. بتائیے کیا غائبانہ نماز جنازہ ادا ہو سکتی ہے؟ غائبانہ نماز جنازہ ادا نہیں ہو سکتی، جنازے کا سامنے ہونا ضروری ہے. میت کا سامنے ہونا ضروری ہے. غائبانہ نماز جنازہ نہیں ہو سکتی. مستحب یہ ہے کہ امام میت کے سینے کے سامنے کھڑا ہو. جواب درست دے دیا ہے. حضرت سیدنا حاتم اصم کے فرمان کے مطابق بتائیں کہ غیبت کرنے والا جھوٹا اور حاسد جہنم میں کس کی شکل میں جائے گا؟ اللہ اللہ اللہ. غیبت کرنے والے، جھوٹ بولنے والے، حسد کرنے والے، ذرا غور سے سنیں. حاسد، غیبت کرنے والا بروز قیامت جو ہے، حاسد جو ہے وہ بندر کی شکل میں اٹھایا جائے گا، اور جھوٹا کتے کی شکل میں اٹھایا جائے گا، اور غیبت کرنے والا سور کی شکل میں اٹھایا جائے گا. آپ نے غلطی کر دی ہے. غیبت کرنے والا بندر کی شکل میں اٹھایا جائے گا، حاسد جہنم میں سور کی شکل میں بدل جائے گا، اور جھوٹا دوزخ میں کتے کی شکل میں جائے گا. تھوڑا سا آگے پیچھے آپ کر گئے. آپ کی تو غلطی ہوئی، لیکن ہمیں کتنا بڑا سبق ملا ہے کہ ان بیماریوں سے محفوظ بھی رہنا ہے، اس سے دور بھی رہنا ہے. اب سوال ہے ساہیوال والوں سے، جب بندہ جھوٹ بولتا ہے اس کے منہ کی بدبو سے کیا ہوتا ہے؟ جب بندہ جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ کی بدبو سے فرشتہ 1 میل دور چلا جاتا ہے. اللہ اللہ، فرشتہ 1 میل دور چلا جاتا ہے. جواب درست دے دیا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزندوں کے نام بتائیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرزندان گرامی جو تھے، حضرت سیدنا ابراہیم، حضرت قاسم، حضرت عبداللہ. حضرت ابراہیم، حضرت قاسم، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہم. جواب درست دے دیا ہے. جس وقت لوگ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب کر رہے تھے، اس وقت میرے آقا پر کون ایمان لایا؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا. بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا. جواب درست دے دیا ہے. چھٹا سوال ہے. اس سے پہلے کہ ہم چھٹا سوال کریں، کچھ یہاں بھی سوال کر لیں. یوسف بھائی کچھ تیاری ہے؟ جی بالکل. چلیں جناب. چلیں، آج رجب المرجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. سبحان اللہ. وہ دعا سنائیں جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رجب المرجب میں پڑھا کرتے ہیں. سبحان اللہ. وہ دعا سنانی ہے جو پیارے آقا رجب المرجب میں پڑھا کرتے، ہم سب کو یاد ہونی چاہیے. محمد عبداللہ تاری. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. سبحان اللہ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. جواب درست دے دیا ہے. اس کو ذرا صحیح تلفظ کے ساتھ دوبارہ پڑھ دیا جائے. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. سبحان اللہ. اور میرا خیال ہے یہ کفن کی واپسی رسالے کے پیچھے بھی لکھا. ماشاءاللہ، اس رسالے کے پیچھے بھی یہ ماشاءاللہ یہ یاد بھی کر لیں. اس کا ترجمہ اگر لکھا ہو تو یہ بھی بیان کر دیں. اے اللہ عز و جل، تو ہمارے لیے رجب اور شعبان میں برکتیں عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک اور سوال بھی کر لیں حضور. جی ایک اور سوال بھی کر لیتے ہیں انشاءاللہ. میرا خیال ہے اسی رسالے سے کریں تاکہ اچھا کچھ رجب کی باتیں ہو جائیں، رجب کے فضائل کچھ بیان ہو جائیں. سبحان اللہ. رجب کے پہلے روزے کی فضیلت بتائیں. چلیں. محمد جنید رضا، اس کے 3 سال کے گناہ کا کفارہ ادا ہو جاتا ہے. جی یہ روایت پوری پڑھ کے حدیث پاک پوری سنا دیتا ہوں. پوری سنا دیں. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، رجب کے پہلے دن کا روزہ 3 سال کا کفارہ ہے.
दूसरे दिन का रोजा 2 साल का और तीसरे दिन का 1 साल का कफ़ारा है और फिर हर दिन का रोजा 1 माह का कफ़ारा है। सुभान अल्लाह, कितनी बरकत है। रजब तो क्या आया है, गुनाहगारों की बन आई है। सुभान अल्लाह, जितना हो सके इस महीने में रोजे रखें। चले जनाब, चलते हैं अगले सवाल की तरफ। नबी की तारीफ बताएं। मशवरा जरूर कीजिए, 10 सेकंड रह गए। नबी अल्लाह तबारक व तआला के उस बरगुज़ीदा बंदे को कहते हैं जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने कौम की हिदायत और रहनुमाई के लिए मबूस फरमाया हो और उन पर वही नाजिल फरमाई। अल्लाह ताला ने खल्क की हिदायत और रहनुमाई के लिए जिन पाक बंदों को अपने अहकाम पहुंचाने के वास्ते भेजा, उनको नबी कहते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इस्लामी अकायद किसे कहते हैं? मोमिन होने के लिए जिन बातों की दिल से तस्दीक और ज़बान से इकरार ज़रूरी है, उन्हें इस्लामी अकायद कहा जाता है। मोमिन होने के लिए जिन बातों की दिल से तस्दीक और ज़बान से इकरार जरूरी है, उनको इस्लामी अकायद कहते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इस्लाम में सबसे पहले किस दिन का रोजा फर्ज हुआ था? फिर रमजान शरीफ के रोजों से उस रोजे की फर्जियत मनसूख हो गई थी। 10 मुहर्रमुल हराम यानी आशूरा के दिन का रोजा फर्ज हुआ था। आशूरा के दिन का रोजा पहले की कौमों में, इस्लाम से पहले ये रोजा फर्ज था। रमजान शरीफ के रोजों के बाद इस रोजे की फर्जियत मनसूख हुई। जवाब दुरुस्त दे दिया है। वो कौन सी महफिल है जिसकी बरकत साल भर तक घर में रहती है? तफसीर रूहुल बयान में है कि महफिल मिलाद शरीफ की बरकत पूरा साल घर में रहती है। हाय महफिल मिलाद की बरकत सारा साल घर में रहती है। कुरान पाक की तफसीर से उन्होंने बयान किया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जरा बताइए, जन्नत के फाटक कितने बड़े हैं? मेरे रब की जन्नत भी बड़ी है। आओ, जन्नत का दरवाजा कैसा है ये भी सुन लो। इंशाल्लाह दाखिल हो रहा है ना जन्नत में? इंशाल्लाह। जन्नत के फाटक के दरमियान इतनी चौड़ाई है कि 40 साल की मुसाफत, और जब जन्नती उससे गुजरेंगे तो उनके कंधे आपस में टकरा रहे होंगे, मूंढे से मूंढे लग रहे हैं। जन्नत के फाटक इतने बड़े बड़े हैं, यानी वो जो दरवाजा कह लें, चौखट कह लें, कि दोनों बाजुओं के दरमियान, उसके दरमियान 40 बरस का रास्ता है। मगर जब जन्नती जन्नत में दाखिल होंगे तो उन फाटकों पर हुजूम की कसरत से तंगी महसूस होने लगी। एक रिवायत के मुताबिक कांधे से कांधा छिल रहा होगा, एक रिवायत यह भी है कि उसकी चौखटें हिल रही होंगी। यानी इतनी तादाद में अल्लाह की रहमत से लोग जन्नत में दाखिल होंगे। मुझे तो आला हजरत का वो शेर याद आ रहा है, अगर हमारे नातख़्वां सुना दें। सफ़े मातम उठे, खाली हो जंदा, टूटे जंजीरें, गुनाहगारों चलो, मौला ने दर खोला है जन्नत का। वो ऐलान जब होगा तो कैसे जन्नत की तरफ हुजूम दर हुजूम जाएंगे, और इंशाअल्लाह हम जरूर जाएंगे इंशाअल्लाह। खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से, खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से, या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। अब जनाब बारी है साहिवाल वालों की। जन्नतों की तादाद और उनके नाम बताएं। जन्नत की बात हुई है, जन्नतों की तादाद और उनके नाम बताएं। जन्नतें 8 हैं। दारुस्सलाम, दारुल करार, दारुल जलाल, जन्नत अदन, जन्नत मावा, जन्नतुन नाईम, जन्नत खुल्द और जन्नतुल फिरदौस। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सबसे आला जन्नत कौन सी है, कौन यहां बताएगा? 8 जन्नतों की बात हुई है। चले सारे मिलके ही जवाब दे दो यार, सारे मिलके जवाब दे दो। जन्नतुल फिरदौस। नबी पाक का कुछ इस तरह फरमान है, मजमून है हदीस का, कि जब भी रब से सवाल करो तो जन्नतुल फिरदौस का सवाल करो। हम अल्लाह से जन्नतुल फिरदौस की भीख मांगते हैं। चले जनाब, नवा सवाल रही बिहार खान वालों से। पंजगाना नमाज कब फर्ज हुई? 3 ऑप्शन है, शबे मेराज, सन 2 हिजरी या सन 10 हिजरी। शबे मेराज में। आपने कहा शबे मेराज, मेराज का तोहफा नमाज। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जब प्यारे आका अलैहिस्सलाम को इजहारे नबूवत की इजाजत मिली तो आपकी उम्र मुबारक कितनी थी? 35 साल, 45 साल या 40 साल? 40 साल। आपने कहा 40 साल। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है।
بتائیں طواف میں کتنے پھیرے اور کتنے استلام ہوتے ہیں؟ 3 آپشن ہیں، 7 پھیرے اور 7 استلام، 7 پھیرے اور 8 استلام، 8 پھیرے اور 7 استلام. اٹس کوائٹ ڈیفیکلٹ، غور کر کے جواب دیجیے گا. آپشن پہلا آپشن جی دوبارہ کہتا ہوں، 7 پھیرے اور 7 استلام، 7 پھیرے اور 8 استلام، یا 8 پھیرے اور 7 استلام؟ 7 پھیرے اور 8 استلام. وہ کیسے، یہ بھی پوچھتے ہیں. پھیرے 7 ہیں، استلام 8 ہیں. مطمئن ہیں آپ اپنے جواب سے؟ جی بالکل مطمئن. کس نے طواف کیا تینوں میں سے؟ انشاءاللہ کریں گے. اچھا انشاءاللہ کریں گے. طواف کیا نہیں ہے مگر جواب درست دے دیا ہے. جواب بالکل درست ہے. اللہ پھر جلدی جلدی انہیں طواف کی سعادت نصیب فرمائے، کیونکہ طواف شروع بھی استلام سے ہوتا ہے. استلام کہتے ہیں حجر اسود کو بوسہ دینا یا اس کی طرف اشارہ کر کے جو ہم چوم لیتے ہیں. تو یہ سٹارٹ جو ہے استلام سے ہوتا ہے. تو ہر چکر کے اختتام پر بھی استلام ہوگا. تو جب 7 کمپلیٹ ہوں گے پھر استلام ہوگا. تو استلام 8 ہوں گے اور طواف کے جو پھیرے ہیں، چکر جو ہیں، وہ 7 ہوں گے. جی سبحان اللہ. ویسے حج و عمرہ کے لیے جانے والوں کے لیے شیخ طریقت امیر اہل سنت نے بہت ہی خوبصورت تحفہ عطا فرمایا جس کا نام رفیق الحرمین. صرف 95 روپے ہدیے پر، 95 روپے ہدیے پر مکتبۃ المدینہ سے طلب کی جا سکتی ہے. دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے اسے ڈاؤن لوڈ بھی کیا جا سکتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کتاب کئی زبانوں میں بھی موجود ہے. اس کو برکتوں کے لیے حاصل کریں. ساہیوال والوں سے اب سوال ہے، اور اب سوال ان سے بھی آخری سوال ہے. مسجد الحرام میں ایک نیکی کتنی نیکیوں کے برابر ہے؟ 1 لاکھ نیکیوں کے برابر، 50,000 نیکیوں کے برابر، 10 لاکھ نیکیوں کے برابر؟ 1 لاکھ نیکیوں کے برابر. ہائے ہائے، اللہ آپ کو ان کو طواف نصیب کرے، آپ کو مکے جا کر نیکیاں کرنا نصیب کرے، اور ہمیں بھی آپ کا ساتھ نصیب کرے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. علم نور ہے سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. دیکھنا یہ ہے کہ یہ سیگمنٹ پر اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جی سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، چلو ساہیوال کے 20 نمبر ہیں، 18 نمبر ہیں رحیم یار خان والوں کے. 2 نمبر سے ساہیوال والے آگے ہیں، مگر اب سلسلے میں جوش کے ساتھ مگر ہوش سے راؤنڈ آ چکا ہے جو سارا پانسا پلٹ سکتا ہے. چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے نغمات رضا. سبحان اللہ. کیا بات ہے امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت کی، اور کیا بات ہے ان کے کلاموں کی. پوری پوری حدیث، آیتیں اور نہ جانے کتنے قرآنی واقعات کو اپنے اشعار میں بیان کر دیتے ہیں. آپ کو اشارہ دیا جائے گا اور آپ نے اعلیٰ حضرت کا وہ شعر سنانا ہے. قرآن پاک کی آیت ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اور بے شک قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے. حدیث شریف میں ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو نبی پاک نے فرمایا جب تک میرا ایک امتی بھی دوزخ میں رہے گا میں راضی نہ ہوں گا. آیت کریمہ صاف دلالت کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ وہی فرمائے گا جس میں رسول راضی ہوں، اور احادیث شفاعت سے ثابت ہے. اب بتائیے اس آیت کی طرف اعلیٰ حضرت کا کون سا شعر اشارہ کرتا ہے؟ جس کی مرضی خدا نہ ٹالے میرا ہے وہ نامدار آقا. ہائے ہائے، جس کی مرضی خدا نہ ٹالے میرا ہے وہ نامدار آقا. جواب درست دے دیا ہے. ایک اور قرآنی آیت. اب باری ہے ساہیوال والوں کی. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور ہم نے تمہارے لیے تمہارا ذکر بلند کر دیا. تفسیر خزائن العرفان. حدیث شریف میں ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت جبرائیل سے اس آیت کے بارے میں دریافت فرمایا تو انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ کے ذکر کی بلندی یہ ہے کہ جب میرا ذکر کیا جائے تو میرے ساتھ آپ کا بھی ذکر کیا جائے. اعلیٰ حضرت نے اپنے کس شعر میں اس آیت مبارکہ کی طرف اشارہ فرمایا؟ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کا ہے سایہ تجھ پر، بول بالا تیرا ذکر ہے اونچا تیرا. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کا ہے سایہ تجھ پر، بول بالا ہے تیرا ذکر ہے اونچا تیرا. جواب درست دے دیا ہے. ویسے تو ہم قبرستان میں جا کر تدفین کے وقت یہ آیت پڑھتے ہیں، مگر آج اشارہ یہی آیت ہے. پہلی بار میں نے بھی اس آیت کو اس طرح سن رہا ہوں، پڑھ رہا ہوں. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. ترجمہ، ہم نے زمین ہی سے تمہیں بنایا اور اسی میں تمہیں پھیر لے جائیں گے اور اسی سے تمہیں دوبارہ نکالیں گے. تفسیر خزائن العرفان میں ہے تمہارے جد اعلیٰ حضرت آدم علیہ السلام کو اسی سے پیدا کر کے تمہاری موت و دفن کے وقت، اور آخری جو اشارہ ہے وہ روز قیامت کا ہے. اس آیت مبارکہ کے مضمون کو اعلیٰ حضرت نے کس شعر میں بیان کیا؟
ہم خاک ہیں اور خاک ہی مأوا ہے ہمارا، خاکی تو وہ آدم جد اعلیٰ ہے ہائے ہمارا۔ ہائے ہائے، ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا، خاکی تو وہ آدم جد اعلیٰ ہے ہمارا۔ امام اہل سنت نے پورا کلام ہی خاک پر لکھ کر واقعی کمال کر دیا، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا، ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا، خاکی تو آدم جد اعلیٰ ہے ہمارا۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت واقعہ۔ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم ایک بار مسجد نبوی شریف میں آ کر لیٹے ہوئے تھے، آپ کے جسم مبارک پر مٹی لگ گئی، اتنے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں تشریف لائے اور اپنے مبارک ہاتھوں سے بدن کی مٹی جھاڑتے ہوئے فرمایا قم یا ابا تراب، یعنی اے مٹی والے اٹھو۔ اس دن سے آپ کی کنیت ابو تراب ہو گئی۔ میرے امام نے اس کنیت کو کس پیارے انداز میں تذکرہ کیا، سنائیے۔ اس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا، جو حیدر کرار کے مولا ہے ہمارا۔ سبحان اللہ، اس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا، جو حیدر کرار کے مولا ہے ہمارا۔ اعلیٰ حضرت بھی اس کلام کے آخر میں کمال کرتے ہیں، کہتے ہیں ہم خاک اڑائیں گے جو وہ خاک نہ پائی، ہم خاک اڑائیں گے جو وہ خاک نہ پائی، آباد رضا جس پہ مدینہ ہے ہمارا۔ کمال کی بات کرتے ہیں اعلیٰ حضرت، ایک محاورہ ہے کہ خاک اڑائیں گے، یعنی اب زندگی کا کیا فائدہ۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اگر مدینے کی خاک مل جائے، مدینے میں ہی مرنا نصیب ہو جائے، جنت البقیع میں مدفن ہو جائے اور اس خاک میں مدفن مل جائے تو زندگی کا حاصل ہے، اور اگر وہاں مرنا نہ ملے تو پھر زندگی کس کام کی۔ اعلیٰ حضرت بھی کمال کرتے ہیں، ہم خاک اڑائیں گے جو وہ خاک نہ پائی، آباد رضا جس پہ مدینہ ہے ہمارا۔ یہ سیگمنٹ تو کمپلیٹ ہوا، آئیے ذرا یہاں اسلامی بھائیوں سے کچھ معلومات کرتے ہیں۔ چلیں جناب، اب آپ کی باری ہے، کیا شعر سنائیں گے؟ اعلیٰ حضرت کا ایک کلام ہے جو رمضان کی آمد کی خوشی میں ہے، اور اس کا پہلا شعر آپ نے سنانا ہے۔ شور مہ نو سن کر تجھ تک میں دواں آیا۔ ساتھی میں تیرے صدقے میں تیرے رمضان آیا۔ تھوڑا ٹھیک کر لیں اس کو، صافی میں تیرے صافی نہیں ہے۔ چلیں آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں۔ شور مہ نو سن کر، یعنی نئے چاند کے بارے میں سن کر، نئے مہینے کو سن کر، یا رسول اللہ میں آپ کے دربار کی طرف فوراً آ گیا ہوں، ساکی میں تیرے صدقے میں دے رمضان آیا۔ آقا اپنی عشق کی ایسی میں پلا دیجئے کہ اب رمضان کی آمد ہونے والی ہے، اور واقعی رجب کا چاند نظر آیا تو اب رمضان کی خوشیاں قریب نظر آنے لگ گئی ہیں۔ جواب ان کا ہم درست مان لیتے ہیں۔ شور مگنو سن کر تجھ تک میں دواں آیا، شور مگنو سن کر تجھ تک میں دواں آیا، ساقی میں تیرے صدقے، ساقی میں تیرے صدقے میں دے رمضان آیا، ماہ رمضان آیا، ماہ رمضان آیا۔ ماہ رمضان کی بات کرے تو دل خوش ہو جاتا ہے، رحمتوں برکتوں کی کان اب آیا ہی چاہتی ہے۔ سبحان اللہ۔ چلیں جناب ایک اور شعر پوچھ لیتے ہیں آپ سے، تیار ہیں آپ؟ لبیک کی آواز میں سے آج کمزور آواز ہے۔ سبحان اللہ۔ چلے آج دوسرا مصرع پڑھتا ہوں، شعر بہت مشہور ہے، پہلا آپ نے کرنا ہے پورا۔ دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، تو سب سے لگتا ہے ایک ساتھ سننا پڑے گا۔ محمد فیض الحسن اتاری اسلام آباد سے۔ ماشاءاللہ جی، سوال بھی دوہرا۔ دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ کیا بات ہے، کون دیتا ہمارا
ایک بہت پیاری نیت کا اظہار بھی کرنا چاہ رہے ہیں انشاءاللہ انہی کی زبانیں سنتے ہیں. انشاءاللہ عز و جل آج کے بعد داڑھی کٹواؤں گا بھی نہیں اور جو کٹوائی اس سے بھی توبہ. کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ. اللہ آپ کو استقامت دے, ان کو اچھا سا تحفہ پیش کریں بھائی ماشاءاللہ. ان کو میوہ جاتے مدینہ انشاءاللہ. کیا بات ہے, اللہ ان کو مدینے جا کر بھی میوے کھانے نصیب کرے. بلکہ میں تو مشورہ دوں گا یہاں موجود اسلامی بھائیوں کو بھی اور مدنی چینل کے ناظرین کو بھی, مبارک مہینہ آ گیا ہے, توبہ کا مہینہ آ گیا ہے, رحمتوں کا مہینہ آ گیا ہے. اب سارے گناہوں سے توبہ کر لیجئے. کوئی داڑھی منڈاتا ہے تو وہ داڑھی منڈانے سے توبہ کرے, کوئی بے نمازی ہے تو بے نمازی رہنے سے توبہ کرے اور اب نمازوں کی نیت کرے. یہ بڑا رحمتوں بھرا مہینہ ہے, سچی توبہ کریں گے پچھلے گناہوں پر انشاءاللہ اس کی معافی بھی ملے گی اور آگے برکتیں بھی ملیں گی. یہ ہے ذہنی آزمائش, تحائف بھی بڑھتے ہیں, نیتیں بھی ملتی ہیں اور علم بھی ملتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ. جی جناب 22 نمبر ہیں رحیم یار خان کے, ساہیوال کے 24 نمبر ہیں. 2 نمبر کا فرق چلا جا رہا ہے اور اگلا سیگمنٹ ہے قرآنی معلومات. سوال یہ ہے کہ کس جگہ پر بنی اسرائیل پر من و سلوہ آسمان سے نازل ہوا تھا؟ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ساتھ 6 لاکھ بنی اسرائیل کے ساتھ مقام طے میں تھے تو وہاں پہ ان کو کھانے کے لیے من و سلوہ نازل ہوا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام 6 لاکھ بنی اسرائیل کے افراد کے ساتھ میدان طے میں مقیم تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے کھانے کے لیے آسمان سے اس میدان میں من و سلوہ کو نازل کیا. جواب درست دے دیا ہے. ذرا من و سلوہ کے بارے میں سنا بہت ہے, اس کی حقیقت بیان کیجئے. من و سلوہ یہ 2 کھانے ہیں, من اور سلوہ. من یہ سفید شہد کی طرح ایک حلوہ یا سفید شہد ہی تھی جو بارش کی طرح آسمان سے برستی تھی, اور سلوہ یہ بھنی ہوئی بٹیریں تھیں جو دکنی ہوا کے ساتھ بنی اسرائیل تک پہنچتی تھی. من و سلوہ 2 کھانے تھے, ایک کا نام من اور دوسرے کا نام سلوہ تھا. من بالکل سفید شہد کی طرح ایک حلوہ تھا, یہ سفید رنگ کا شہد ہی تھی جو روزانہ آسمان سے بارش کی طرح برستی تھی, اور سلوہ پکی ہوئی بٹیریں تھیں جو دکنی ہوا کے ساتھ آسمان سے نازل ہوتی تھیں. مگر اس قوم نے اس پر بھی کہتے نا شکر ادا نہیں کیا. اللہ نے آسمان سے ان کے لیے نعمتیں اتاری. آج جن کو نعمتیں ملی ہیں انہیں بھی رب کا شکر ادا کرنا چاہیے, ورنہ یاد رہے شکر نہ کیا جائے تو یہ نعمتیں چھن سکتی ہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. شیطان نے اصحاب ایلا کو ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑنے کا کیا ہیلا بتایا؟ شیطان نے اصحاب اعلیٰ کو سوال دوہرائیے گا. مچھلیاں پکڑنے کا ہفتے کے دن کیا ہیلا بتایا؟ شیطان نے انہیں یہ ہیلا بتایا کہ ہفتے والے دن سمندر میں کیونکہ مچھلیاں زیادہ آتی تھیں تو وہاں سے نالیاں نکال کر ان کو قید کر لیا جائے, اور ہفتے والے دن ان کو نہ نکالا جائے بلکہ اگلے دنوں میں ان کو نکال لیا جائے. اور اس طرح بھی وہ مچھلیوں کو شکار تو کر رہے تھے کہ مقید کر لیا تھا, لیکن وہ یہ سمجھے کہ شاید یہ اس طرح شیطان کا یہ ہیلا تھا, اور ان لوگوں نے اس بات کو مان لیا, حالانکہ یہ ہفتے کے دن ہی کا شکار تھا کہ نالیاں بنا کر چھوٹے حوض بنا لیے جائیں. جواب درست دے دیا ہے. اصحاب ایلا کا کس طرح اللہ تعالیٰ کی جانب سے امتحان لیا گیا؟ اصحاب ایلا کا امتحان اس طرح لیا گیا کہ ہفتے والے دن ان کو شکار سے منع کیا گیا تھا, لیکن ہفتے والے دن ہی سمندر کے اندر زیادہ مچھلیاں آتی تھیں. جی جناب, یہ امتحان تھا کہ باقی دنوں سے زیادہ مچھلیاں ہفتے کے دن آتی تھیں اور منع بھی ہفتے کے دن کا کیا گیا. بعض اوقات ہمیں بڑا پروفٹ نظر آتا ہے, بڑا نفع نظر آتا ہے, مگر وہ حرام ہوتا ہے. بعض اوقات یہی امتحان ہوتا ہے, میں اللہ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے اور حرام کی طرف نہیں جانا چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. قرآنی معلومات سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے. آپ چلیں گے ایک بار پھر اسکور بورڈ کی جانب. جی 26 نمبر ہیں رحیم یار خان, 28 نمبر ہیں ساہیوال. چلتے ہیں فقہی پہلیوں کی طرف. جی فقہی پہلیاں شروع کرتے ہیں.
اب سوال ہے رحیم یار خان والوں سے، وہ کون سی قسم ہے کہ اس کا توڑنا ضروری ہے؟ اگر کسی نے گناہ کرنے کی قسم کھائی یا واجبات کو ترک کرنے کی قسم کھائی تو اس کو توڑنا ضروری ہے۔ ایسی گناہ کرنے والی قسم کسی نے کھائی تو وہ توڑنا بھی ضروری ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ وہ کون سی صورت ہے کہ جس میں آمین کہنے سے نماز ٹوٹ جائے گی؟ نمازی جب نماز پڑھ رہا ہو تو اس کو چھینک آئی، کسی نے یرحمک اللہ تو اس نے آمین کہا تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ جی جناب، چھینک آئی، الحمدللہ کہا، برابر میں کوئی اور شخص تھا، اس نے یرحمک اللہ کہا، اب جو نماز میں ہے اس نے آمین کہا تو اس کی نماز ٹوٹ جاتی ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ وہ کون سی صورت ہے جس میں مالدار مالک نصاب پر قربانی واجب نہیں ہے؟ جبکہ مالدار شخص مسافر ہو، کیونکہ قربانی اس پر واجب ہے جو مقیم ہونا اس کے لیے شرط ہے۔ وجوب قربانی کے لیے مقیم ہونا شرط ہے، مسافر پر قربانی واجب نہیں، جواب یہ بھی درست دے دیا۔ نہ آیت سجدہ پڑھی نہ سنی مگر سجدہ تلاوت واجب ہو گیا، اس کی کیا صورت ہے؟ مقتدی امام کے پیچھے ہے اور امام نے آیت سجدہ پڑھی، مقتدی نے نہ سنی نہ ہی پڑھی، اب امام سجدہ تلاوت کرے گا تو مقتدی بھی سجدہ تلاوت امام کے ساتھ کرے گا۔ جی امام کے ساتھ اس پر بھی سجدہ تلاوت کرنا واجب ہوگا، جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ تیاری دیکھ رہے ہوں گے مدنی چینل کے ناظرین، فقہی پہیلیاں تک پہنچ گئے ہیں، مدد کا آپشن ابھی تک نہیں لیا ہے۔ ایک بار پھر چلتے ہیں، اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ 30 نمبر ہیں رحیم یار خان کے، 32 نمبر ہیں ساہیوال والوں کے، 3 سیگمنٹ رہ گئے ہیں اور بڑا ہی خوبصورت سیگمنٹ ہے فیضان غریب نواز۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ویسے آپ کو خواجہ غریب نواز کی حاضری نصیب ہوئی وہاں پر مزار پر؟ کیا بات ہے، یقین کریں کئی مزارات پر جانے کا موقع ملا ہے مگر 3 مزارات کی حاضری اولیاء کرام میں سے وہ نہیں بھول سکتا انسان، جب بھی جائیں امیزنگ، وہ الفاظ میں بھی بیان نہیں ہو سکتی۔ اور وہ 3 مزارات جو ہے نا، ایک تو یقیناً غوث پاک رضی اللہ عنہ، کیا بات ہے ہمارے پیران پیر کے مزار پر انوار کی، پھر اسی طرح کی فیلنگز، یعنی ایسا فیل ہوتا ہے کہ کچھ اتر رہا ہے دل پر، کچھ برکتیں، اللہ اکبر، کچھ الفاظ میں بیان نہیں ہوتی چیزیں۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی، سبحان اللہ۔ اور پچھلے دنوں پھر حاضری ہوئی، کئی بار حاضری ہوئی ہے داتا گنج بخش علی اجمیری کے مزار۔ یہ 3 مزار یقین کریں بس اللہ تعالیٰ ان کی برکتیں نصیب فرمائے، بار بار جانے کو جی چاہتا ہے اور جب جائیں اس کا لطف الفاظ میں بیان نہیں ہوتا۔ اللہ ان تینوں بزرگان دین کی ہمیں برکتیں عطا فرمائے۔ چونکہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی کا تذکرہ خیر ہو رہا ہے، پچھلے دنوں اجمیر شریف حاضری ہوئی تھی، آپ کے لیے کچھ ریکارڈ کیا تھا، آئیے در غریب نواز آپ کو دکھاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی جب مدینہ الہند اجمیر شریف تشریف لائے اور ایک پیپل کے درخت کے نیچے تشریف فرما ہوئے، یہ جگہ وہاں کے یعنی یہاں جو اس وقت غیر مسلم راجہ تھا پرتھوی راج چوہان، یہ اس کے اونٹوں کے بیٹھنے کی مخصوص جگہ تھی۔ راجہ کے کارندوں نے آ کر آپ رحمۃ اللہ تعالی پر روب جھاڑا اور بے ادبی کے ساتھ کہا کہ آپ لوگ یہاں سے چلے جائیں کیونکہ یہ جگہ راجہ کے اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ خواجہ صاحب نے فرمایا اچھا ہم لوگ تو جاتے ہیں مگر تمہارے اونٹ یہیں بیٹھیں گے، کچھ اس طرح کہہ کر خواجہ صاحب تو چلے گئے، وہاں اونٹوں کو بٹھا دیا گیا۔ صبح جب ساربان آئے اونٹوں کو چلانے والے اور اونٹوں کو اٹھایا تو اب اونٹ نہ اٹھتے تھے، بیٹھے ہی رہ گئے، بڑی کوشش کی کہ اونٹ اوپر آ جائیں، وہ نہ اٹھتے تھے۔ اب کیا ہوا میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، ساربان نے ڈرتے جھجکتے حضرت سیدنا خواجہ رحمۃ اللہ تعالی کی خدمت سراپا کرامت میں حاضر ہو کر اب اپنی گستاخی کی معافی مانگی اور کہا کہ حضور معاف کر دیجئے، ہمیں پتہ نہیں تھا کہ آپ کیا ہستی ہیں۔ بہرحال ہند کے بے تاج بادشاہ سیدنا خواجہ غریب نواز نے فرمایا جاؤ، خدا کے حکم سے تمہارے اونٹ کھڑے ہو گئے۔ جب ساربان واپس ہوئے تو واقعی سب اونٹ کھڑے ہو چکے تھے۔ سبحان اللہ، زبان مبارک سے جو نکلا تھا اللہ نے وہ پورا فرما دیا۔ جبھی تو شاعر لکھتا ہے خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا۔ رب کریم ہم سب کو اس دربار کی بار بار حاضری عطا فرمائے، ان کے فیضان سے ہم سب کو مستفیض فرمائے۔
سبحان اللہ، کیا بات ہے در غریب نواز کی. اللہ کریم ہم سب کو ان کے در کی حاضری بھی عطا فرمائے. اس وقت یوں سمجھیے ہجوم ہے، دنیا بھر کے عاشقان اولیاء در خواجہ پر جانے کی تیاری کر رہے ہوں گے، بہت سارے پہنچ بھی چکے ہوں گے. انشاءاللہ کل کے سلسلے میں بھی کچھ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے روزے کی انشاءاللہ برکتیں آپ کو بتائیں گے. ہمارے نعت خواں سے انشاءاللہ ایک دو اشعار بھی ہم منقبت کے سنیں گے. سلسلے کو آغاز کرتے ہیں اور پھر انشاءاللہ منقبت بھی سنتے ہیں. غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سیرت پر ہم انشاءاللہ سوال کریں گے. سوال یہ ہے کہ والد صاحب کے انتقال کے بعد وراثت میں حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز کو کیا ملا، نیز آپ نے اپنا ذریعہ معاش کسے بنایا؟ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو وراثت میں ایک باغ اور پنچکی ملی تھی، اور اسی کو جو ہے آپ نے ذریعہ معاش بنایا تھا. وراثت میں ایک باغ اور ایک پنچکی ملی اور اسی کو اپنے لیے ذریعہ معاش بنایا. جواب درست دے دیا ہے. خواجہ صاحب کی نیکوں اور برے لوگوں کی صحبت سے متعلق کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نیک بندے کی صحبت نیکی کرنے سے بہتر، اور برے لوگوں کی صحبت بدی کرنے سے بدتر ہے. اللہ اچھوں کی صحبت کے بارے میں کمال بات ہے کہ نیکوں کی صحبت جو ہے وہ نیک کام کرنے سے بہتر ہے اور بدوں کی صحبت برائی کرنے سے بدتر ہے. اللہ مجھے اور آپ کو اچھی صحبت نصیب فرمائے اور بری صحبتوں سے محفوظ فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی کا وصال مبارک کب ہوا تھا؟ 6 رجب 633 سنہ ہجری. 6 رجب المرجب 633 سنہ ہجری کو اس دنیا فانی سے آپ رخصت ہوئے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. اگر غور کریں تو 800 سے زیادہ سال ہو چکے ہیں. اللہ اکبر. یہ حکومت کیسی ہے، یہ اقتدار کیسا ہے. 800 سال سے مزار میں موجود ہیں مگر دنیا بھر میں عاشقان رسول کے دلوں پر حکومت ہے. کون ایسا عاشق رسول ہے جو خواجہ غریب نواز سے محبت نہیں کرتا؟ یہ حکومت، یہ اقتدار. وہ شعر ہے نا، کرسی پر کوئی بیٹھے راجہ تو میرا خواجہ ہے. میرے خواجہ کی کیا شان ہے. ساہیوال والوں سے سوال ہے، وصال کے بعد آپ کی نورانی پیشانی پر کیا نقش ظاہر ہوا؟ وصال کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ کی مبارک پیشانی پر یہ نقش ظاہر ہوا کہ اللہ کا حبیب اللہ کی محبت میں دنیا سے گیا. حبیب اللہ ماتا فی حب اللہ. اللہ کا حبیب اللہ کی محبت میں دنیا سے گیا. جواب درست دے دیا ہے. یہ شان ہے اللہ والوں کی کہ جب جاتے بھی ہیں تو کس شان سے جاتے ہیں. 2 اشعار انشاءاللہ خواجہ صاحب کی منقبت کے سنتے ہیں. اپنے قدموں میں بولا خواجہ پیا، خواجہ پیا. اپنے قدموں میں بولا خواجہ پیا، خواجہ پیا. اپنے قدموں اس سے پہلے کہ ہم ناز شریف کی طرف چلیں، ایک بہت خوبصورت مدنی گلدستہ آج کل جو ایک بہت یوں سمجھے کہ پیاری سی چیز ہمارے پاکستان میں ہو رہی ہے، فصل کی کٹائی ہو رہی ہے، اس کے لیے ایک مدنی گلدستہ ہم نے آپ کے لیے تیار کیا ہے. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. یاد رہے عشر کے ضروری احکام کا سیکھنا کاشتکار پر لازم ہے. عشر کے ضروری احکام سیکھنے کے لیے دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کا 48 صفحات کا مطبوعہ رسالہ عشر کے احکام، اسے حاصل کیجئے. اس کا
मुताला भी फरमाइए। जिस जमीन से नफा हासिल करना मकसूद हो, खा वो गल्ला हो, फल फ्रूट हो या सब्जियां वगैरह, गंदम, जौ, चावल, गन्ना, कपास, दहान यानी चावल, बाजरा, मूंगफली, मकई, सूरजमुखी, राई, सरसों और लोसिन वगैरह। फलों में खरबूजा, आम, अमरूद, माल्टा, लोकाट, सेब, चीकू, अनार, नाशपाती, जापानी फल, संतरा, पपीता और नारियल, तरबूज, फालसा, जामन, लीची, लीमू, खुबानी, आड़ू, खजूर, आलू बुखारा, गर्मा, अनानास, अंगूर और आलूचा वगैरह। सब्जियों में ककड़ी, टिंडा, करेला, भिंडी तोरी, आलू, टमाटर, घिया तोरी, सब्ज मिर्च, शिमला मिर्च, पुदीना, खीरा, अरवी, तोरिया, फूल गोभी, बंद गोभी, शलजम, गाजर, चुकंदर, मटर, प्याज, लहसुन, पालक, धनिया और मुख्तलिफ किस्म के साग और मीठी और बैगन वगैरह। दावत इस्लामी को अपना उशर जमा कराने के लिए इन नंबर्स पर राब्ता करें। करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, ए दावत इस्लाम तेरी धूम मची हो, ए दावत इस्लाम तेरी धूम मची हो। माशाअल्लाह, इस मदरी गुलदस्ते से पहले तो हमें कितनी सारी सब्जियों के नाम पता चल गए। मैं तो सोच रहा था इसी का सवाल कर लूँ कि चलें जो जो अहमद भाई ने कहा वो आप सुनाएं, कितनी सब्जियों के नाम लिए। बहरहाल पाकिस्तान को अल्लाह ने कितनी बरकतों से नवाजा है। ज़रई मुल्क है हमारा वतन, और दुनिया में और ममालिक में भी यकीनन जहाँ मुसलमान रहते हैं तो काश्त भी होती है, और ये जो फसल की ज़कात है इसे उशर कहते हैं। इसके बेशक अहकाम भी हैं। तो यहाँ मैं अपने तमाम काश्तकार इस्लामी भाइयों से, किसान भाइयों से अर्ज़ करूँगा कि दावत इस्लामी आपकी है और उशर देना ज़रूरी भी है। तो उशर की जो आपकी तरकीब है वो भी दावत इस्लामी को दीजिए, हमारे ज़िम्मेदारान से रब्ता कीजिए। कई गाँव में, कई इलाकों में जहाँ फसलें हो रही है हमारे ज़िम्मेदारान जाते हैं, तो अपने उशर में अपनी दावत इस्लामी को हिस्सा दीजिए, ताकि दुनिया भर में जो दावत इस्लामी नेकी की दावत आम कर रही है उसमें आपका हिस्सा भी शामिल रहे। मुझे उम्मीद है कि जहाँ दीगर बिजनेसमैन और दीगर लोग अपनी ज़कात दावत इस्लामी को देते हैं, वहाँ हमारे किसान इस्लामी भाई भी पीछे नहीं रहेंगे और अपना उशर जो है अपनी दावत इस्लामी को देंगे। आइए वक्त हुआ है नाज शरीफ सुनने का, मिलकर नाज शरीफ सुनते हैं। बलगल उला बिकमालिही, बलगल उला बिकमालिही, कशफा तुजा बिजमालिही, हसन जमीउ खिसालिही, सल्लू अलैहि व आलिही, सल्लू अलैहि व आलिही। न तो मेरा कोई कमाल है, न तो मेरा कोई कमाल है, न मकाम है ये गुरूर का मुझे रखते हैं वो निगाह में, ये करम है मेरे हुजूर का, बलगल उला बिकमालिही, कशफा तुजा बिजमालिही, हसन जमीउ खिसालिही, सल्लू अलैहि व आलिही। हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए, हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए, हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए, हमको
جیسے ہے ویسی عطا چاہیے اور کیوں کہے یہ عطا وہ عطا چاہیے کیوں کہے یہ عطا وہ عطا چاہیے آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے اور آپ اور اپنی غلامی کی دے دے سند آپ اپنی غلامی کی دے دے سند بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے کہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا اور ایک قدم بھی نہ ہم چل سکیں گے حضور ایک قدم بھی نہ ہم چل سکیں گے حضور ہر قدم پر کرم آپ کا چاہیے ہر قدم پر کرم آپ کا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے اپنے قدموں کا دھون عطا کیجیے اپنے قدموں کا دھون عطا کیجیے ہم مریضوں کو آب شفا چاہیے ہم مریضوں کو آب شفا چاہیے کہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے اور سبز گنبدیں کی ہم سائیگی بخش دے سبز گنبد کی ہم سائیگی بخش دے مسلسل کرم اے خدا چاہیے مسلسل کرم اے خدا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے اور حشر کی چلچلاتی ہوئی دھوپ میں حشر کی چلچلاتی ہوئی دھوپ میں ان کے دامن کی ٹھنڈی ہوا چاہیے ان کے دامن کی ٹھنڈی ہوا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے
अहमद रज़ा चाहिए, बस आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए, हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए, आप जैसे हैं वैसी अता दर्द जामी मिले नात खालिद लिखूं और अंदाज़े अहमद रजा चाहिए। क्या बात है, सुभान अल्लाह। शुरू करते हैं फिक्रे मदीना। नियत कर ले इंशाअल्लाह रोजाना फिक्रे मदीना करेंगे इंशाअल्लाह। जी आइए फिक्रे मदीना करते हैं। जी माशाअल्लाह। हमारे निगरान हाजी शाहिद अत्तारी तशरीफ लाए माशाअल्लाह, हमारे मंच पर पहली बार तशरीफ लाए माशाअल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। निगरान की आमद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तमाम इस्लाम में तशरीफ रखें इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह संभालना सही रखना फिक्र मदीना होगी इंशाअल्लाह। फिर हम इंशाअल्लाह हमारे निगरान से कुछ मदनी फूल भी लेंगे इंशाअल्लाह। आज इज्तिमाई दुआ भी होगी, हाजी शाहिद से इंशाअल्लाह कुछ मुनाजात के अशार भी सुनेंगे इंशाअल्लाह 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 इंशाअल्लाह। बेटा आप यहाँ इंशाअल्लाह आप कराएं। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाजरीन, अपने अपने मदनी इनामात के रिसाले निकाल लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल फिक्र मदीना करेंगे इंशाअल्लाह। क्या आज आपने अच्छी अच्छी नीयतें की, पांचों नमाजें तकबीर ऊला के साथ पहली सफ में बाजमात अदा की, हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी, तस्बीह फातिमा, सूरह इखलास और रात में सूरह मुल्क की तिलावत पढ़ सुन ली, अजान और इकामत का जवाब दिया, शजर शरीफ के कुछ ना कुछ औराद 313 बार दुरूद पाक पढ़े, आते जाते मुसलमानों को सलाम किया, आप और जी से गुफ्तगू की, जायज़ बात के इरादे पर इंशाअल्लाह नेमत देखकर माशाअल्लाह कहा, सलाम और छींकने वाले की हम्द कहने पर जवाब दिया, दावत इस्लामी की इस्तिलाहात और तलफ़ुज़ की दुरुस्तगी की कोशिश की, मिट्टी के बर्तन में भूख से कम खाने की कोशिश की, 2 दर्स दिए या सुने, मदरसतुल मदीना बालिगान पढ़ाया, फैज़ान सुन्नत के 4 सफ़हात पढ़े, क्या फ़िक्र मदीना की, सलातुत तौबा पढ़ी, सोते हुए चटाई का इस्तेमाल किया, सुन्नत कबलिया और फ़र्ज़ों के बाद वाले नवाफिल अदा किए, तहज्जुद, इशराक व चाश्त, अव्वाबीन अदा की, तहियतुल वज़ू और तहियतुल मस्जिद अदा की, कंजुल ईमान शरीफ से 3 आयत मा तर्जमा व तफसीर पढ़ी, क्या इनफरादी कोशिश की, 2 घंटे मदनी कामों पर सर्फ किए, क्या अपने निगरानों की इताअत की, किसी से चीज़ें मांग कर इस्तेमाल तो नहीं की, किसी से बुराई सादिर हो तो तहरीरी या बराह रास्त इस्लाह की कोशिश की, पर्दे में पर्दा किया, गुस्से का इलाज करते हुए दरगुजर से काम लिया, फजूल सवालात तो नहीं किए, ना महरम रिश्तेदारों से शरई पर्दा किया, फिल्में ड्रामे गाने बाजों से बचने की कोशिश की, घर में मदनी माहौल बनाने के लिए 19 मदनी फूलों पर अमल किया, तोहमत गाली गलोच तो नहीं की, दूसरों की बात काट कर अपनी बात तो शुरू नहीं की, क्या सदाए मदीना लगाई, निगाहें नीची रखते हुए चलने की कोशिश की, दूसरों के घरों के अंदर झांकने से बचे, झूठ, गीबत, चुगली, हसद, तकब्बुर, वादा खिलाफी से बचने की कोशिश की, दिन का अक्सर हिस्सा बावजू रहे, बात करते हुए मुखातिब के चेहरे पर नजरें तो नहीं गाड़ी, अगर कर्ज है तो वक्त पर अदा किया, मुसलमानों के अयूब पर पर्दा पोशी की, सबसे यकसा ताल्लुकात रखे, नमाज और दुआ में खुशू और खुजू पैदा करने की कोशिश की, आजिज़ी के ऐसे अल्फाज तो नहीं बोले जिनसे झूठ और रियाकारी का इर्तिकाब हो, ज़बान का कुफले मदीना लगाते हुए इशारों से गुफ्तगू की, एक बयान, मदनी मुज़ाकरा या मदनी चैनल देखा, मजाक, मस्खरी, तंज, दिल आज़ारी और कहकहा से बचे, ज़रूरी गुफ्तगू भी कम से कम अल्फाज में की, सारा दिन मदनी हुलिया सजाए रखा। अल्लाह करीम हमें मदनी इनामात का आमिल बनाए। आमीन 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 माशाअल्लाह। जी हुजूर कुछ मदनी फूल भी अगर रजब मुरज्जब के जो आप मुनासिब समझे मदनी फूल भी अता करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम
सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। वसल्लम। रजब में जो दुआ पढ़ना सुन्नत है, आइए हम सब मिलके पढ़ते हैं। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबियों व शअबाना व बल्लिगना रमदान। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। ये दुआ हो सके तो याद कर लें और ये रजब में इसको पढ़ते रहें। और अमीर अहले सुन्नत की तो ताकीद है कि जो इस्लामी भाई इमामत करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के मदनी माहौल की बरकत से हजारों मसाजिद में दावत इस्लामी वाले इमामत कर रहे हैं। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। दावत इस्लामी के मदनी माहौल की बरकत से, और ये बरकत है जामियतुल मदीना की, माशाअल्लाह। ये बरकत है मदरसतुल मदीना की। सुभान अल्लाह। जामियतुल मदीना और मदरसतुल मदीना में हिफ्ज़ कुरान की सआदत हासिल करते हैं, जामियतुल मदीना में पढ़ते हैं, माशाअल्लाह मदनी बन जाते हैं, तो खतीब बन जाते हैं, जुम्मे पढ़ाते हैं, इमामतें करते हैं अल्लाह की रहमत से। और हर साल अल्हम्दुलिल्लाह हजारों मकामात पर, हजारों मसाजिद में दावत इस्लामी वाले कुरान पाक सुनाते हैं अल्लाह की रहमत से। जो जामियतुल मदीना के तलबा किराम हैं, इसमें 40% से ज्यादा हाफिज कुरान है अल्हम्दुलिल्लाह। ये मदरसतुल मदीना की बरकत है। तो जो इमाम साहिबान हैं दावत इस्लामी के, या जितने भी आशिकान रसूल इमाम साहिबान हैं, उन्हें भी चाहिए, क्योंकि अमीर अहले सुन्नत की ये ताकीद है कि रजब में इमाम ये दुआ पढ़ा करें। और अल्लाह करे कि मदनी चैनल के नाजरीन भी याद कर लें और हाजरीन भी याद कर लें इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। कफन की वापसी रिसाले के बैक टाइटल पेज पर गालिबन ये दुआ लिखी हुई, जी हाँ वहाँ लिखी हुई है, तो वहाँ से इसको याद किया जा सकता है। इस महीने में नेकियों का अजर व सवाब बढ़ा दिया जाता है। इस महीने में नफल रोजे रखने के खास फजाइल हैं। अल्लाह हमें रोजे रखने की तौफीक अता फरमाए। रजब के पहले रोजे की, दूसरे रोजे की और तीसरे रोजे की, वैसे तो हर दिन की फजीलत है, मगर खास पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, इसके खास फजाइल है। सुनिए हमारे मेराज वाले आका हबीब किबरिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं। आप फरमाते हैं रजब के पहले दिन का रोजा 3 साल का कफारा है, दूसरे दिन का रोजा 2 साल का, तीसरे दिन का 1 साल का कफारा है, फिर हर दिन का रोजा 1 माह का कफारा है। गुनाह का कफारा, इससे क्या मुराद है, सुने समझें। ये रोजे यानी हम रजब का पहला रोजा रखेंगे, दूसरा रखेंगे, तीसरा रखेंगे, या पूरे माह के रोजे रखेंगे, ये रोजे गुनाह सगीरा की मुआफी का जरिया बन जाते हैं। और माह रजब का हर रोजा ये 1 माह के सगीरा गुनाहों का कफारा बन जाएगा। और जुमेरात का रोजा रखना भी सुन्नत है, पीर का रोजा रखना भी सुन्नत है। बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं कि जिनको शायद ये मालूम ना हो कि रमजान के अलावा भी रोजे रखने होते हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। और दावत इस्लामी के मदनी माहौल के करीब आएंगे, मदनी चैनल देखेंगे, तो आपको पता चलेगा कि अल्हम्दुलिल्लाह फैजान अमीर अहले सुन्नत से आशिकाने रोजा इस्लामी भाई भी हैं, इस्लामी बहनें भी हैं। सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह पीर को रोजा रखते हैं, जुमेरात को भी रोजा रखते हैं। अल्लाह की रहमत से दावत इस्लामी में ऐसों की भी तादाद है जो पूरा साल रोजा रखते हैं। सुभान अल्लाह। मगर याद रखिए 5 दिन के जो रोजे हैं ना, ईद उल फित्र का 1 दिन और बकरीद के 4 दिन, 10, 11, 12, 13, इसके अलावा पूरा साल रोजा रख सकते हैं। मगर पूरा साल रोजे रखना ये मकरूह तंजीही है, कुछ रोजे और तर्क कर दे। इसकी तफसील आप फैज़ान रमज़ान में पढ़ सकेंगे। भला रजब का महीना जो है ये रोज़े रखने का महीना है, ये इबादत का बीज बोने का महीना है। रजब का महीना वो महीना है जिसमें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चश्माने सर से अपने रब का दीदार किया। सुभान अल्लाह। रजब का महीना तौबा का महीना है। इसमें जो तौबा करता है उस पर रहमत इलाही झूम झूम कर बरसती। अल्लाह हमें अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। मदनी चैनल देखते रहें, इंशाल्लाह ये आपको तौबा पर भी उभारेगा, आपको इल्म
की रोशनी से मुनव्वर भी करेगा और राह जन्नत दिखाता है ये मदनी चैनल। अल्लाह करे हम इसको देखते रहें। आमीन। अल्लाह ताला हमें रजब का एहतराम नसीब फरमाए। आमीन आमीन। रजब का एहतराम करने की बिना पर, ये कफन की वापसी में एक हिकायत लिखी हुई है, अल्लाह तबारक व ताला ने एक काफिर को रजब की ताजीम करने की वजह से ईमान की दौलत अता फरमा दी थी। और हम तो हैं ईमान वाले, अगर हम रजब का एहतराम करें, इकराम करें, किस तरह? गुनाह छोड़ दें, नफ्सो शैतान की पैरवी छोड़ दें, अपने पिछले गुनाहों पर सच्ची तौबा करें और हर वो काम जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की नाराजी उसको तर्क कर दें। यूं रजब का एहतराम करें तो क्या बात है। अब जो बदनसीब नमाज नहीं पढ़ते, नमाज तो 12 महीने हर आकिल बालिग मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है, तो रजब आ गया क्या अब भी नमाजें नहीं पढ़ेंगे? अल्लाह। रजब का महीना आ गया क्या अब भी जमात लेने में जो इस्लामी भाई हैं सुस्ती करेंगे? रजब का महीना आ गया क्या अब भी सूद का लेन देन करते रहेंगे, अब भी रिश्वत का लेन देन करते रहेंगे, अब भी गुनाहों भरे चैनल देखते रहेंगे? रजब का महीना आ गया अब भी झूठ बोलेंगे, अब भी गिबत करेंगे? झूठ बोलने से तो रहमत के फरिश्ते दूर हो जाते हैं, झूठ की बदबू की बिना पर। तो अल्लाह करे कि गुनाहों से हमें किनारा कशी नसीब हो जाए, सच्ची तौबा नसीब हो जाए। हमारे आका दो आलम के दाता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना एक रिवायत के मुताबिक 70 बार और एक रिवायत के मुताबिक 100 बार इस्तिगफार फरमाते थे। अब हमें कितनी इस्तिगफार करना चाहिए खुद ही अंदाज़ा लगाएं। अल्लाह ताला इस महीने का हमें एहतराम नसीब फरमाए, इसके रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए और शब महराज इंशाअल्लाह धूमधाम से आलमी मदनी मरकज़ में भी शब बेदारी होगी, इज्तिमाई ज़िक्र नात होगा। और दावत इस्लामी के पाकिस्तान में तकरीबन 534 इज्तिमात हैं, तो इतने शहरों में कमोबेश अल्हम्दुलिल्लाह इज्तिमाई ज़िक्र नात होगा, उसमें भी शिरकत करें। और शब महराज का जो अगला दिन आता है उस रोज़े की भी ख़ास फजीलत है और दुनिया भर में ये इज्तिमा होता है। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी की मरकज़ी मजलिस शूरा ने तय किया है इस बार के मदनी मशवरे में कि इंशाअल्लाह काबीना सतह पर और डिवीज़न सतह पर सहरी और इफ्तारी इज्तिमाआत करवाए जाएंगे। तो सहरी इज्तिमात में शामिल होंगे तो बयान भी सुनेंगे, बयान के बाद रात मस्जिद में ठहरेंगे, तहज्जुद पढ़ेंगे, मुनाजात करेंगे इंशाअल्लाह, फिर सदाए मदीना लगाएंगे, फजर बाजमात पढ़ेंगे। अल्लाह की रहमत से इशराक को चाश्त अदा करके इंशाअल्लाह फिर ये सिलसिला ख़त्म होगा और इफ्तारी के इज्तिमाआत जो हैं जामियातुल मदीना में भी होंगे। ताजरान की जो मजलिस है ये भी इंशाअल्लाह एक्टिव हो जाएगी अल्लाह की रहमत से, और मार्केटों में भी इफ्तार के इज्तिमाआत होंगे। एक तो हम रोज़ा रखेंगे, दूसरा औरों को भी तरगीब दिलाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, आमीन बिजाहि नबील अमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह। हुज़ूर दुआ भी फरमा दें, कुछ मुनाजात के अशार भी इंशाअल्लाह मुनाजात के अशार अमीर अहले सुन्नत के लिखे हुए पढ़ते हैं। तो इससे पहले अगर हुज़ूर 2-3 अशार मनकबत है अमीर अहले सुन्नत, बापा की मनकबत भी सुननी है ना, बहुत प्यारी पढ़ते हैं हमारे निगरान माशाअल्लाह। ये पढ़ते हैं और फिर इंशाअल्लाह हमें बताया गया कि मनकबत सुनाने की कॉल्स भी आई हैं, तो चले उनकी कॉल उनकी भी दिलजोई की नियत हो जाएगी इंशाअल्लाह। मेरा पीर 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 चोर डाकू आंदे ने नमाजी बन जाते ने, आशिक लंदन पेरिस दे हाजी बन जाते ने, मिठा मुर्शिद वेखो तकदीर आए सवारदा, पीर मेरा पीर मेरा पीर मेरा पीर मेरा पीर मेरा पीर मेरा पीर मेरा
جدا کھائیے اودا گائیے دنیا دا دستور مرشد مرشد کر دے رہیے دلاں دا سرور جدا کھائیے اودا گائیے دنیا دا دستور مرشد مرشد کر دے رہیے دلاں دا سرور صدقہ مرشد پاک دا ساڈا کام ساردا میرا پیر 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 لکھاں نوجواناں داڑیاں رکھوائیاں نے امام سجوائے نے زلفاں رکھوائیاں نے لکھاں نوجواناں داڑیاں رکھوائیاں نے امام سجوائے نے زلفاں رکھوائیاں نے سنتا سکھانا کام میرے آقا دا میرا پیر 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 مکہ مدینہ ویکھنا یا عطار سا تیرے نال کہہ دو مرشد چل مدینہ لے چلو منو ایسے ساتھ مکہ مدینہ ویکھنا یا مرشد سا تیرے نال کہہ دو مرشد چل مدینہ لے چلو ایسے ساتھ جلوہ دیکھا میں بھی مرشد مدنی گلزاردا میرا پیر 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 کیا بات اللہ ہمارے پیر و مرشد کو سلامت رکھے درازی عمر بالخیر عطا فرمائے مرشدی اتار پر مرشدی اتار پر اس سے پہلے کہ مناجات اور دعا ہو کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں اور پھر انشاءاللہ مناجات اور دعا انشاءاللہ جی چلو چلو سمیٹ لو برس رہا دیکھ لو یہ نور عشق کا نہ خالی ہاتھ تم رہو علم نور ہے علم نور ہے علم نور ہے علم نور ہے یہ منچ عجیب اس کی شان ہے یہ منچ امتحان ہے عجیب اس کی شان ہے سما مجید کا حسین شکست بھی شان ہے علم نور ہے مدنی منوں کا جذبہ مرحبا لیکن اگر اپنا ملک بھی ہمیں لکھ کر بھیجا کریں اپنا شہر بھی لکھ کر بھیجا کریں ویڈیو تو ہم تک پہنچی مگر ہمیں نہیں پتا کس ملک کے کس شہر میں ہیں اللہ ان سب کو علم کا نور عطا فرمائے اور برکت نصیب فرمائے ایک چیز عبدالرحیم آپ نے غور کی اس میں کہ وہ کلام تو پڑھ دیا انہوں نے ساتھ پیچھے لوگو بھی بنایا ہوا بڑا ہی خوبصورت بنایا جی جی چلیں اگلی کال دیجیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام سید غلام ظفاری ہے اور میں بخاص سے بول رہا ہوں آج رحمیہ خان اور صاحبال کے درمیان مقابلہ ہے عبداللہ بھائی حاجی شاہد بھی تشریف لائے ہیں اللہ جل عبدالعزیز بھائی اور حاجی شاہد ظفاری کو شاد و آباد رکھے آمین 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 آپ کی دعاؤں کا بہت شکریہ ایک اور کال دیجیے گا
مظہر محمود بول رہا ہوں لندن سے. میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا تھا, ماشاءاللہ بہت اچھا ہے, بہت اچھا پروگرام ہے. انشاءاللہ پہلی بار دیکھا ہے, آئندہ بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. چلیں, بہت شکریہ. آپ نے لندن سے ہمیں کال کیا. لندن میں بھی دعوت اسلامی کے اجتماعات ہوتے ہیں. آپ دعوت اسلامی کی مرکز جو مجلس بیرون ملک ہے اس سے رابطہ کر کے وہاں اجتماعات میں شرکت بھی کر سکتے ہیں. overseas@dawatislami.net پر آپ ای میل کر کے یو کے میں جہاں جہاں اجتماعات ہوتے ہیں اس کے ایڈریسز وغیرہ بھی معلوم کر سکتے ہیں. چلیں جناب, ایک اور کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. میں ہند کے شہر بریلی شریف سے ناصر حسین بات کر رہا ہوں. عبدالحبیب بھائی, یہ جو بھی آپ سوالات پوچھتے ہیں یہ آپ کو پہلے سے ہی معلوم ہوتے ہیں یا آپ اسے دیکھ کر پڑھتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے تو اندر کی بات پوچھ لی ہے. آپ کی ذہنی آزمائش بھی ہاں بالکل, مجھے نہیں پتا ہوتے اور میں بالکل دیکھ کے پڑھتا ہوں, اور جو دیکھ کے پڑھتا ہوں اسی کے نیچے جواب بھی لکھا ہوتا ہے. میں خود یوں سمجھیے کہ روزانہ سلسلے میں بہت کچھ سیکھتا ہوں. اللہ کرے یاد بھی رہے اور عمل کرنا بھی نصیب ہو. یہ ہماری مجلس کا کمال ہے جو اتنے پیارے پیارے سوال, آپ سوچیں ہزاروں سوال بن جاتے ہیں یہ پورا سلسلہ کرنے تک. تو ان کو سوال بھی وہ کرنے ہوتے ہیں جو پچھلے سلسلے میں نہ ہوئے ہوں, اور پھر یہ سوالات یوں سمجھے کہ علماء سے چیک ہوتے ہیں. یہ بہت بڑا کام ہے. آپ دعا کر دیجئے ان سب کے لیے جو اس کے لیے کوششیں کرتے ہیں. اللہ ان سب کو سلامت رکھے. آخری کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. میرا نام عبداللہ اطاری ہے, میں راولپنڈی سے بات کر رہا ہوں. میرا عبدالحبیب بھائی سے یہ سوال ہے کہ آج کون سی ٹیم جیتے گی, ساہیوال یا رحیم ارحان؟ یہی سوال ہم ہادی شاہد سے کر لیتے ہیں. یہی صاحب آپ کیا فرماتے ہیں؟ مجھے پتا نہیں ہے پہلے کیا کچھ ہو چکا ہے. بالکل برابر قریب جا رہے ہیں, اور جب موقع ملتا ہے میں دیکھتا ہوں. ماشاءاللہ. نہیں, ہمارے مدنی منع تو آپ کے حاجی شاہد کے مدنی منع بھی آئے ہیں ماشاءاللہ, اور ہمارے پکے بچے بھی بڑے شوق سے دیکھتے ہیں ماشاءاللہ, اور بڑے پکے ویور ہیں ہمارے. اور آج کون جیتے گا یہ تو وقت بتائے گا. تیاری تو دونوں کی بڑی اچھی ہے. 36 نمبر ہیں ساہیوال کے اور 34 نمبر ہے رحیم یار خان کے, اور 2 سیگمنٹ باقی ہیں. دونوں ٹیمیں ماشاءاللہ مضبوط ہیں, کتنوں کو پیچھے چھوڑ کر یہاں تک پہنچے ہیں کوارٹر فائنل تک. اچھا ویسے آپ ساہیوال گئے کبھی؟ کئی بار گیا ہوں. اچھا, رحیم یار خان کئی بار. اللہ, دونوں شہروں میں آج شاہد بھی تشریف لے جا چکے ہیں. اب آئے یہ وقت ہوا ہے مناجات اور دعا کا. یہاں موجود اسلامی بھائی مدنی چینل کے ناظرین بھی اپنے کام کاج سے فارغ ہو کر آئیے مل کر دعا میں شامل ہو جائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. الہی میں تیری عطا مانگتا ہوں, کرم مغفرت کی دعا مانگتا ہوں. خدا تجھ سے تیری ولا مانگتا ہوں. میں عشق شہ انبیاء مانگتا ہوں. الہی میں تیری عطا مانگتا ہوں. صدا کے لیے مجھے سے راضی ہو مولا. صدا کے لیے مجھے سے راضی ہو مولا. تیری بہر رمضان رضا مانگتا ہوں. الہی میں تیری عطا مانگتا ہوں. الہی نہیں مانگتا
تجھ سے تیری رضا مانگتا ہوں الہی میں تیری عطا مانگتا ہوں مدینے میں مجھ کو شہادت عطا ہو اللہ مدینے میں مجھ کو شہادت عطا ہو بقیع مبارک میں جا مانگتا ہوں الہی میں تیری عطا مانگتا ہوں گناہوں کے امراض نے مجھ کو مارا اللہ گناہوں کے امراض نے مجھ کو مارا الہی میں ان سے شفا مانگتا ہوں الہی میں تیری عطا مانگتا ہوں بچانا برے خاتمے سے بچانا اللہ بچانا برے خاتمے سے بچانا بچانا برے خاتمے سے بچانا میں ایمان پر خاتمہ مانگتا ہوں الہی میں تیری عطا مانگتا ہوں الہی جہنم سے آزاد کر دے اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار الہی جہنم سے آزاد کر دے میں فردوس میں داخل
ستاتے جو کو یا تار مجھ کو، میں ان کے حق میں دعا مانگتا ہوں، الہی میں تیری عطا مانگتا ہوں۔ یا اللہ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما، کریم کرم فرما، ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے۔ یا اللہ ہم تجھ سے جنت کا سوال کرتے ہیں، مولا ہم تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتے ہیں، ان اعمال کی محبت کا سوال کرتے ہیں جو جنت کی طرف لے جانے والے ہیں۔ یا اللہ ہم ان کی محبت کا سوال کرتے ہیں جو تجھ سے محبت کرتے ہیں۔ اے ہمارے پاک پروردگار، ہمیں اس قلیل زندگی میں، اور حقیقت تو یہ ہے زندگی وہی ہے جو گزر چکی، آنے والے لمحے کا پتہ نہیں، ہم زندوں میں ہوں گے یا مردوں میں ہوں گے۔ یا اللہ جتنی بھی زندگی تو نے دی، ہمیں تیری فرما برداری میں، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری میں گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم سے کوئی کام ایسا سرزد نہ ہو جو تیری ناراضی والا ہو، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضی والا ہو۔ مولا کریم رجب آ گیا، ہمیں سچی توبہ کی سعادت نصیب فرما دے۔ یا اللہ رجب آ گیا، مولا ہمیں عبادت کا بیج بونے کا شوق ذوق عطا فرما، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، تلاوت قرآن کا شرف عطا فرما، درود و سلام ذکر و اذکار کا شوق عطا فرما، شجرہ شریف پڑھنے کا شوق عطا فرما، نوافل نماز، اشراق، چاشت، اوابین، تہجد، نماز توبہ کی توفیق عطا فرما، مدنی انعامات کا ذوق شوق عطا فرما، ماں باپ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں اولاد کی دینی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ کبھی بھی ہماری زبان سے کسی کی غیبت نہ ہو، چغلی نہ ہو، ہماری زبان جھوٹ نہ بولے، ہم کوئی ایسا کلمہ نہ کہیں جس میں تیری ناراضی ہو۔ اے ہمارے پاک پروردگار، ہمیں بار بار حج کی سعادت نصیب فرما، بار بار سونا سونا مدینہ دیکھنا چومنا نصیب فرما۔ یا اللہ جنت البقیع ہمارا مدفن بن جائے، مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی، جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو۔ مولا ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما دے، یا اللہ ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما دے۔ جو بھی مدنی چینل پہ بدست دعا ہیں یا جو حاضرین ہیں، ہم سب کی یا اللہ سب پریشانیاں، حاجتیں، مشکلیں سب پر رحمت کی نظر فرما۔ پیش خبیر کیا مجھے حاجت خبر کی ہے، یا اللہ تو جانتا ہے ہماری آزمائشیں کیا ہیں، پریشانیاں کیا ہیں، تو سب پر رحمت کی نظر فرما دے، اپنے مخلص بندوں میں ہمیں شامل فرما لے۔ یا اللہ ہمیں علم کی روشنی سے منور فرما دے، جہالت کے اندھیروں سے ہمیں دور فرما دے۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، سلسلے کو لے کر آگے چلتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ، اور دونوں ٹیموں سے گزارش ہے اپنی اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں۔ یہ نور علم و عشق کا نہ خالی ہاتھ تم رہو۔ جی 34 نمبر ہیں رحیم یار خان، 36 نمبر ہیں ساہیوال کے اسلامی بھائیوں کے۔ انشاءاللہ ہمارے نگران پاک ہمارے ساتھ رہیں گے کچھ دیر، ان کی برکتیں اور بھی لینی ہیں۔ دونوں ٹیموں سے گزارش ہے کہ ایک ایک اسلام بھائی ادھر آ جائیں۔ سلسلے میں جو سیگمنٹ ہے سفر ہے مگر اکیلے۔
जी सफर है मगर अकेले में, दोनों तरफ एक एक इस्लामी भाई आ चुके हैं। अब सवाल अकेले में जवाब देना है, किसी से मशवरा करने की इजाजत नहीं है। 15 नंबर्स होंगे जिनमें से नंबर पसंद करना है। पहली बारी रहीम यार खान वालों की होगी, नंबर दिखाए जाएं। जी नंबर पसंद कीजिए। 11 नंबर। 11 नंबर। ग्यारह नंबर के पीछे सवाल यह है, जिससे रुकू में सुबहान रब्बियल अजीम का अजीम सही अदा ना हो, उसे क्या पढ़ना चाहिए? सुबहान रब्बियल करीम पढ़। उसे सुबहान रब्बियल करीम पढ़ना चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक एक नंबर कीमती है। बारी है अब साहिवाल वालों की, नंबर पसंद कीजिए। नंबर 7। नंबर 7। इस सेगमेंट में नमाज से मुतालिक सवाल होते हैं। बताइए नमाज का चोर कौन है? जो नमाज के रुकू और सुजूद पूरे ना करे वो नमाज का चोर। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जो नमाज के रुकू और सजदे पूरे ना करे वो नमाज का चोर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। नमाज पढ़ें मगर इत्मीनान से पढ़ें। अब बारी रहीम यार खान वालों की, नंबर पसंद करेंगे। नंबर 4। नंबर 4। अगर कोई वजारत के सबब नमाज तर्क करेगा, उसका हशर किसके साथ होगा? नमाज तर्क करने वाले गौर से सुने। ये उबई बिन खलफ के साथ। आपने कहा उबई बिन खलफ के साथ। उसका हशर फिरऔन के वजीर हामान के साथ होगा। गलती हो गई है। मगर वजारत के सबब नमाज कज़ा करना कितना सख्त है ये आपने सुन लिया। साहिवाल वालों की बारी है, नंबर पसंद करेंगे। नंबर 5। नंबर 5। बताइए 5 नंबर के पीछे सवाल क्या है? अगर कोई तिजारत की मसरूफियत की वजह से नमाज छोड़ेगा तो उसे बरोज़े क़यामत किसके साथ उठाया जाएगा? उबई बिन खलफ। उबई बिन खलफ मक्का मुकर्रमा के बहुत बड़े काफिर ताजिर के साथ उठाया जाएगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। लेकिन ताजिर इस्लामी भाई गौर करे, जो तिजारत के सबब नमाज कज़ा करता है उसका हशर किसके साथ होगा? हमें पाबंदी के साथ नमाज पढ़नी है। अब बारी एक बार फिर रहीम यार खान वालों की है, नंबर पसंद करेंगे आप। नंबर 1। नंबर 1। क़यामत के दिन बंदे के आमाल में सबसे पहले किस चीज का सवाल होगा? क़यामत के दिन बंदे से सबसे पहले अमाल में से नमाज के बारे में सवाल होगा। सबसे पहले नमाज का सवाल होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। पहला सवाल नमाज का है। नमाज कितनी पाबंदी से पढ़नी चाहिए? नंबर पसंद कीजिए साहिवाल वाले। नंबर 8। नंबर 8। अमीर अहले सुन्नत ने अपनी किताब नमाज के अहकाम में नमाज की शराइत किन हुरूफ की निस्बत से तहरीर फरमाई हैं? या अल्लाह के 6 हुरूफ की निस्बत से। या अल्लाह के 6 हुरूफ की निस्बत से 6 नमाज की शराइत तहरीर फरमाई। ये भी जवाब दुरुस्त दे दिया है। ऐसा तैयारी देख रहे हैं, 6 शराइत नहीं बल्कि वो निस्बत क्या है वो भी इनको याद है माशाल्लाह। रहीम यार खान वालों की बारी, नंबर पसंद करेंगे। 12 नंबर। जी 12 नंबर। बताइए रुकू का अदना दर्जा क्या है? अदना दर्जा ये है कि झुके तो उसके हाथ घुटनों तक पहुंच जाए। इतना झुकना कि हाथ बढ़ाए तो घुटने को पहुंच जाए, ये रुकू का अदना दर्जा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। साहिवाल वालों की बारी, नंबर पसंद करेंगे। नंबर 6। नंबर 6। वो कौन से सहाबी हैं जिन पर कातिलाना हमला हुआ, उसके बावजूद भी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज की तलकीन फरमाई? हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। रहीम यार खान वाले, नंबर पसंद करेंगे। नंबर 3। नंबर 3। जो दौलत के बाइस नमाज तर्क करेगा उसका हशर किसके साथ होगा? दौलत की वजह से नमाज कज़ा करेगा उसका हशर किसके साथ होगा? उसका हशर हारून के साथ। किसके साथ? हारून। जरा दोबारा पढ़ें, क्या कह रहे हैं आप? नाम क्या बताया आपने? हारून। हारून।
हारून तो नहीं, कारून है। और ये जी कारून का खजाना मशहूर है, लेकिन क्या ये कारून ही कहते कहते हारून कहा इन्होंने, या जवाब आपका गलत माना जाएगा? अल्लाह अकबर, आप शायद पहुंचे सही थे, नाम सही याद नहीं था। साहिवाल नंबर 10। नंबर 10। नमाज में किराअत किस तरह करनी चाहिए? नमाज में किरात इस तरह करनी चाहिए कि हरूफ मुखारिज से अदा हों और हर हरफ दूसरे हरफ से जुदा जुदा हो। हर हरफ गैर से सही तौर पर मुमताज यानी नुमाया हो जाए और तमाम हुरूफ मखारिज से अदा किए जाएं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब गौर करें मदनी चैनल के नादरीन, क्या हमारे मखारिज दुरुस्त है? क्या हम वाकई ऐसे तिलावत किराअत करते हैं जैसे करना चाहिए? और अगर नहीं तो जल्दी जल्दी मदरसतुल मदीना बालिगान में जो बड़े हैं वो राब्ता कीजिए और अपनी नमाज को पहले दुरुस्त कीजिए। अब तो माशाल्लाह दावत इस्लामी की तरफ से नमाज कोर्स भी आ गया है। दावत इस्लामी के जिम्मेदारान से राब्ता करके नमाज कोर्स कीजिए और अपनी नमाज के मामलात को दुरुस्त कीजिए। अब बारी है दोबारा रहीम यार खान वालों की। जी नंबर 2। नंबर 2। जो हुकूमत की मशगूलियत के सबब नमाज नहीं पढ़ेगा उसका हशर किसके साथ होगा? फिरौन के साथ। फिरौन के साथ होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आखिरी सवाल है और वो सवाल है साहिवाल वालों से। जी फर्क ज्यादा हो गया है। नंबर 9। नंबर 9। नमाज के फराइज कितने और कौन कौन से हैं? नमाज के 7 फराइज हैं। जी तकबीर तहरीमा, क़ियाम, किराअत, रुकू, सुजूद, कायदा अखीरा और खुरूज बिसुनही। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जनाब दोनों टीमों से गुजारिश है अपनी अपनी जगह पर तशरीफ रखेंगे। देखेंगे सफर है मगर अकेले के बाद स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी ये मंच इम्तिहान है, अजीब इसकी शान है, समा है जीत का हंसी, शिकस्त भी। स्कोर बोर्ड बताया जाए कि अब मुकाबला किस तरफ चला गया है। साहिवाल की टीम कुछ और आगे बढ़ गई है। अब जो करना है रहीम यार खान वालों ने जोश भी दिखाना है मगर होश भी चाहिए। सेगमेंट शुरू करने से पहले हम देखेंगे स्कोर बोर्ड और फिर शुरू करेंगे जोश के साथ मगर होश से। जी बहिश्त का सरल चलो अगर अब 42 नंबर है रहीम यार खान के, 48 नंबर है साहिवाल के। 6 नंबर का फर्क हो गया है। अब अगर फर्क खत्म करना है तो ये आखिरी मौका है। याद रहे आज सिलसिले में एक टीम ने आगे जाना है और एक टीम ने हमसे जुदा होना है। अब 5 अशार होंगे और 5 सवालात होंगे। पहले अपने अपने सेगमेंट शुरू करते हैं जोश के साथ मगर होश से। जी अपने अपने बेल चेक करवा दे। अब्दुल भाई आपके एक अल्फाज याद आ रहे हैं जी। रहीम यार खान वालों के लिए आपने पिछले दिनों ये कहा था कि ये हर सिलसिले में यही करते हैं, बड़ी स्लो आती है फिर बहुत तेजी से आगे बढ़ जाती है। आज रिवायत बरकरार रखेंगे? ये देखिए आज रिवायत बरकरार होती है कि नहीं, वरना इनका हाल हमेशा यही होता है कि बड़े स्लो स्टार्टर हैं और आखिर में आके कवर करते हैं। लेकिन आज सामने साहिवाल वाले हैं, देखना ये है कि क्या बनता है। एक याद रहे कि गलत जवाब, अगर आपने सवाल पूरा नहीं सुना और बैल बजा दी तो सवाल भी आप ही पूरा करेंगे, जवाब भी आप देंगे। खुदारा जोश जरूर दिखाइए मगर होश के साथ, ऐसा ना हो 2 नंबर ही आपसे चले जाएं। सवाल, शैतान का पहले क्या नाम? अल्लाह, पहले बैल बजाई साहिवाल वालों ने। इज़ाज़ील। सवाल ये था शैतान का पहले क्या नाम था? शैतान जिसका पहले नाम इज़ाज़ील था, इब्तिदा ही से सरकशो नाफरमान ना था बल्कि उसने हजारों साल इबादत की। जवाब दुरुस्त दे दिया है। साहिवाल वालों ने और 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। अब बारी है शेर की। अता हो, फिर बैल बजाइए साहिवाल वालों ने, फकत अता हो सुना है। अब ये नंबर अता करते हैं या हमसे लेते हैं? बहुत सारे अशार ऐसे आते हैं जिसमें अता का लफ्ज होता है। क्या ये सही सुनाएंगे या गलत सुनाएंगे? अता हो मुझको गमे मदीना, तपा जिगर चाक चाक सीना। ये शेर पूरा तो करे अगर ये है भी तो। बड़े मोहब्बत की खूब शिद्दत, नबी रहमत शफी उम्मत। वैसे आपके पास नंबर बहुत से हैं, अगर कम हो गए तो भी गम नहीं होगा, लेकिन मुबारक हो, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अल्लाह, ये भी जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब सवाल की बारी है। कोई भी अहम काम, बैल बजाई है। अब
رحیم یار خان والوں نے، اور واقعی یہ بڑا اہم کام ہے ان کے لیے بیل بجانا بھی. اب سوال یہ ہے کوئی بھی اہم کام بغیر بسم اللہ کے اگر شروع کیا جائے تو وہ ادھورا اور نامکمل رہ جاتا ہے. سوال کیا تھا پھر؟ اچھا جواب. کوئی بھی اہم کام بغیر بسم اللہ کے شروع کیا جائے تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ آپ نے جواب بالکل درست دے دیا ہے. 2 نمبر کی بڑی شدید ضرورت تھی اور حاصل کیے ہیں. اب باری شیر کی ہے. یا سید مدینہ بیل بجائی ہے پھر رحیم یار خان والوں نے. جی شیر پورا سنا نہیں ہے، مصرع سنا نہیں ہے. یا سید مدینہ بس آپ ہی نبھانا، گو ہوں بڑا کمینہ پر ہوں تو آپ ہی کا. یا سید مدینہ بس آپ ہی نبھانا، گو ہوں بڑا کمینہ پر ہوں تو آپ ہی کا. جواب درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ. ٹرین چلی ہے. ہاں ٹرین چلی ہے لیکن کچھ دیر سے چلی ہے، ابھی بھی فرق بہت ہے. اب باری ہے میرے بیٹے اسلامی بھائیوں سوال کی. سوال ہوا تھا اور شیر ہو گیا. اب سوال کی باری ہے. کھانے کے بعد انگلیوں کو، اب بیل بجائی ہے ساہیوال والوں نے. کھانے کے بعد انگلیوں کو یہیں تک سنا ہے. اب کیا کچھ اس پہ ہو سکتا ہے؟ بہت سارے اس کے سوال بن سکتے ہیں. کیا سوچا ہے انہوں نے، کیا سمجھا ہے؟ غلطی 2 نمبر پیچھے لے آئے گی. سارے اسلام بھائی یہاں خاموش رہیں گے انشاءاللہ. 5 سیکنڈ رہ گئے، جلدی کیجئے. کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنے کا طبی فائدہ کیا ہے؟ اچھا، اور جواب کیا ہے؟ کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنے کا طبی فائدہ یہ ہے کہ مزید ہاضم رطوبت پیٹ میں داخل ہوتی ہے. آج کھانا جب آپ کھائیں تو انگلیوں کو ضرور چاٹیے گا، مگر آپ کا جواب غلط ہو گیا ہے. مجھے جوش تو چاہیے مگر ہوش بھی ساتھ چاہیے. سوال یہ تھا کھانے کے بعد انگلیوں کو کاغذ سے پونچھنا کیسا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ کھانے کے بعد انگلیوں کو کاغذ سے پونچھنا مکروہ ہے. اللہ غنی اللہ غنی. پھر مقابلہ قریب آیا ہے، نہ جانے اس کا نتیجہ کیا ہونا ہے. اب شیر کی باری ہے. وہ اگر چاہیں. چلے جناب اب بیل بجائی ایک بار پھر رحیم یار خان والوں نے، ساہیوال والوں نے. وہ اگر چاہیں گے تو ایسی نظر فرمائیں گے، خوب روئیں گے پچھاڑوں پر پچھاڑے کھائیں گے. ساہیوال والے عجیب ہے، نمبر بھی دیتے ہیں واپس بھی لے لیتے ہیں. جواب بالکل درست دے دیا. اب جناب یاد رہے 2 سوال ہیں، 2 اشعار ہیں، میرے پاس 8 نمبر ہیں اور فرق 6 نمبر کا ہے. اگر آج رحیم یار خان والوں کو آگے جانا ہے تو یہ 8 کے 8 نمبر یہ لینے ہوں گے، ورنہ ساہیوال والے آگے بڑھ سکتے ہیں. سوال تربوز. چلیں جناب تربوز منگوایا جائے. تربوز کے بعد ہی بیل بجا دی ہے. میں بہت سارے سوال کر سکتا ہوں تربوز کے متعلق. چلیں میرے پاس لکھا کیا ہے بتائیں. تربوز کھانے کے متعلق اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کیا فرماتے ہیں؟ اچھا جواب کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ تربوز کھانے سے پہلے کھانی چاہیے کہ یہ پیٹ کو خوب دھوتا، بیماری کو جڑ سے اکھاڑ دیتا ہے. میرا بس چلے تو بڑا سا تربوز منگا کر آپ کو تحفہ دوں. اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. اللہ اللہ. ساہیوال والے کمال کرتے ہیں جناب. اب باری شیر کی ہے. نفس بد کے جناب پھر نفس بد پر روک دیا شیر. یہ مجھے بہت سارے بریک لگاتے ہیں لوگ. نفس بدکار نے دل پہ یہ قیامت توڑی، عمل نیک کیا بھی تو چھپانے نہ دیا. میرا خیال ہے ان کو سب کو گھر بھیج دیتے ہیں. آپ نے ہی نمبر دینے ہیں، آپ نے ہی نمبر لینے ہیں. آپ کا جواب بالکل غلط ہے. نفس بد کیش ہے کس بات کا دل پہ شاکی، کیا برا دل نے کیا ظلم کمانے نہ دیا. نمبر پھر مائنس ہو گئے. آخری سوال اور آخری شیر. حضرت سیدنا سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے حاسد نہ بن. جملہ جی حاسد نہ بن تجھے سوچنے سمجھنے کی تیزی نصیب ہوگی. حاسد نہ بن تجھے سوچنے سمجھنے کی تیزی نصیب ہوگی. جواب درست دے دیا ہے. الحمدللہ. آخری شیر ہے. مدینے جاتے ہیں پھر ساہیوال والوں نے بیل بجائی. مدینے جاتے ہیں زائر تو ان سے کہتا ہوں میری طرف سے بھی عرض ایک سلام کر لینا. میری طرف سے بھی عرض ایک سلام کر دینا. جواب درست دے دیا.
माशाअल्लाह माशाअल्लाह, साहिवाल वालों ने आज मुकाबले में आगे की तरफ सफर इख्तियार किया। दोनों टीमों से गुजारिश करूंगा आगे तशरीफ लाएं माशाअल्लाह। और ये ज़हनी आजमाइश में एक टीम को हमें जुदा करना ही पड़ता है, तो इसलिए आज हमारे से रहीम यार खान वाले जुदा होंगे। बहुत शानदार टीम रहीम यार खान वालों की, तैयारी भी मजबूत, मगर साहिवाल वाले एक अलग टेस्ट रखते हैं और माशाअल्लाह आज ये आगे बढ़े हैं। जनाब इससे पहले के हम इनामात की तरफ जाएं, स्कोर बोर्ड भी देखेंगे और मदनी चैनल के नाजरीन की राय भी सुनेंगे। क्या राय थी ये भी बताइएगा जी। जी स्कोर बोर्ड बता रहा है 46 नंबर, 46 नंबर है रहीम यार खान के और 56 नंबर साहिवाल वालों के। 10 नंबर के फर्क से साहिवाल के इस्लामी भाई आगे रहे। अब वक्त हुआ है मदनी चैनल के नाजरीन की राय देखते हैं, आपकी राय क्या थी और हुआ क्या जी। 56% साहिवाल, 44% रहीम यार खान और 56% साहिवाल वाले आगे बढ़ गए हैं और गालिबन 56 और 46 नंबर भी ले लिए हैं। अब जनाब आइए तहाइफ तकसीम करते हैं इंशाअल्लाह। इब्ने हाजी शाहिद के हाथों माशाअल्लाह ये खूबसूरत तहाइफ गिलाफे काबा का पीस आपको भेजा दिया जा रहा है। इत्रे मदीना भी है, मेवा जाते मदीना भी हैं माशाअल्लाह, मदनी चेक भी आपको पेश किए जा रहे हैं माशाअल्लाह। मरहबा मरहबा जी। अब वक्त हुआ है कुरान दाजी का, मदनी मुन्नों की और यहाँ मौजूद बड़े इस्लामी भाइयों की कुरान दाजी का। आइए ये मदनी मुन्नों की कुरान दाजी हो रही है। 3213 मदनी मुन्ने के टोकन नंबर चेक कर लें। आ गए भाई माशाअल्लाह, आ जाए आ जाए, शाबाश शाबाश माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नंबर दिखाएं अपना 3213। ठीक है आप यहाँ खड़े हो जाएं माशाअल्लाह। ठीक है बेटा आप जाइए, ये ले जाएं शाबाश। आए भाई छोटे मदनी मुन्ने तोहफा देंगे बड़े मदनी मुन्ने को, आप ही दे दें, चले इनको दे दें। अरे वाह माशाअल्लाह, चले जनाब तोहफा मिल गया इन्हें। अब आ जाए बड़े इस्लामी भाइयों की कुरान दाजी। 3310 3310। चले भाई माशाअल्लाह, लगता है हमें इमामे का तोहफा भी मिलेगा आज, दाढ़ी का तोहफा भी मिलेगा इंशाअल्लाह। आ जाए आ जाए आ जाए भाई माशाअल्लाह, क्या बात है मदीने की। मोहम्मद रिजवान अत्तारी गुलजारे तैयबा से आए, आज इन्होंने भी दाढ़ी शरीफ की नियत कर ली है इंशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह आपको इस्तिकामत भी दे, जो कटवाई उसकी तौबा भी इंशाअल्लाह। और मदनी काफिलों में भी सफर करते रहे माशाअल्लाह। अदब और शौक के साथ सलातो सलाम के लिए शामिल हो जाएं जी। या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब
عطار آئے آپ ان بے رحم کھائے حشر میں عطار آئے آپ ان بے رحم کھائے پیار سے سینے لگائے پیار سے سینے لگائے اور رب سے بخشوائے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ. آئیے اجتماع کے اختتام کی دعا پڑھ لیتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. صلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. مقام علم گر طلب میں جو کرے سفر سنو مقام علم گر طلب میں جو کرے سفر ملائکہ بچھائے پر رضا سے اس کے کام پر. علم نور ہے علم نور ہے چلو چلو سمیٹ لو برس رہا ہے دیکھ لو یہ نور علم و عشق کا نہ خالی ہاتھ تم رہو